बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। अज हफ्ते की डिमार है 2 तारीख जमादियुल अव्वल दी और 5 तारीख अक्तूबर दी तो 10 तारीख कत्ते दी। मैं मुमताज़ तारिक तुसन ते पियो वक्री गाल उम्मीद करें मेरे सारे सज्जन खैर सलाह दे नाल सो अल्लाह तुहानू अपनी हिफ्ज़ो अमान च रखे। अज की वीडियो दे विच क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट पंजाब दा अल मारूफ CCT कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। सुहेल जफर चट्ठा साहब ने IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब के नाल बहत है। उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक गल की गई कि तुहानू वार्निंग टाइम है 15 दिन का असला जमा करवा दो, गैर कानूनी असला जैं जैं कने है ना तो पीछे CCT जरा कुछ करेंदी है। मैं बेसिकली वीडियो के गाल ही चीज़ उत्ते करे सा, लेकिन पहले आओ मेरे कट्ठे जुलो थाना चोटी की हदूद दे विच नवे शहर दे विचों साबिर बुज़दार नाम का ड्राइवर ट्रैक्टर ट्राली का ड्राइवर है। वो लोड करेंदे एक छोटी आड़त दे उत्तों सर्रें की ट्राली चावलें की ट्राली लोड कर करें गुलाम नबी बुज़दार है चोटी दे विच उन्दी आड़त है उत्थां वो ट्राली पहुँचावनी है। वो ट्राली को गुलाम नबी बुज़दार की आड़त घिन वेंदे। उत्थां जेरे वेले पहुँचदन ट्राली अनलोड थीवण पै वेंदी है। 2 नौजवान नासिर ते यासीन जेरे आपस दे भिरान मुतफरक चाहान दे रिहायशियन कौम दे दादूआणियन वो आवेदन हूँ आड़ा दे नाल एक दुकान है उनदे विच बैठे थे गुलाम मुस्तफ़ा वल्द मुख्तियार अहमद कौम लिशारी। 2 बंदे बे नामालूम ही हैं। ये मैं इबारत पढ़दा गना FIR दी मतन ये नाल स्क्रीन शॉट लगा खड़े तुसा अगर इनका स्क्रीन शॉट घिनो तो बोला पहाड़ी की ना बिल्कुल मैं कूड़ तो नहीं खड़ा मरदा। ये बंदे 4 2 मोटरसाइकिल सवार जेरे वेले अंदर वो आ कर हूँ लिशारी नौजवान नाल भिड़न पै वेंदन। साबिर ड्राइवर जरा ट्राली वाला बुज़दार ये क्या करेंदे उन्हें वेंदे झल छल जिमें होंदे ना बली अदर ना भिड़ होवे खैर होवे जेड़े झगड़ियां दे विच मसले मसायल होंदन नौजवानों अकल करो झेड़ा ना करो। हुण FIR दे मुताबिक जरा लिशारी नौजवान है वही मुतफरक चाहान दे दादूआणी बलोचन जेरे यही मुतफरक चाहान दे यानी हिक्की जाद रिहायशियन सकूनतियन। अच्छा वो छुड़ा की कोशिश करें जेरे वेले इन्हें दे विच एक वज़ीर अहमद नाम का बंदा है दादूआणी है। वो आदे यार अगे ही एक जहाज उत्ते तैं खच मारी है अज भला तू खच मरना पई तैकू पता ही है उनका कसूर है तू उहदे वारो गैर कौम के बंदे दे वारो थींदा पई तैकू लिहाज नहीं आंदा अज तेरा खात्मा मैं करेंदा पिया। इहो कुछ आ करें पिस्टल कढी ये जान बचाने वास्ते रुकण की कोशिश की है वो पिछू जरा पिस्टल मारी थे पिस्टल पिछू खब्बे पासों लगे जरा सीने चो पार थी गए उनको गुलाम नबी आड़ा तला बे बंदे चाह करें हस्पताल नेड़े पान वो रस्ते दे विच फौत थी गए। हुण ये है FIR की इबारत अल्लाह को इल्म ॿिया क्या है। हुण जेरे सोर्सिस दसेंदे पन उहे दसेंदे पन कि लिशारी ते दादूआणी बलोचन कंहिंजा झगड़ा होसी। झगड़ा दसेंदे पन को मोबाइल दे लैन देन दा हा मोबाइल गिद्धे ने को उहदे चो पैसे बकाया बचदे हन वो आदा मोबाइल में को सुथरा नहीं वेरी ता ये पैसे हुण मैं तुहानू नहीं देंदा। इहो झेड़ा हा ही झेड़े दे राह दे उत्ते विच एक बेकसूर आदमी जान कने गए जरा बेचारा ड्राइवरी कर करें घर को चलाई पिया ना उनका लेना ना देना मर गए। उनका रीज़न क्या है? उनका रीज़न है असले की फरावानी। हर नौजवान टेबाक दे विच नेफे दे विच पिस्टल रखी वदे गन चाती वदे कहीं वेले जज्बात काले बंदन अंधा धुंध फायर शुरू कर दे हुण वो गोली की जद दे विच कौन आ वने कहीं को कोई पता कहने। ये तो है FIR की इबारत। उत्थे मौजूद लोग ये दसन कि इन्हें कोई डरावण छरावण दे वास्ते एक बे को ठाके ठूके कीतन ते फायर बुज़दार साहब को जरा लग पाए उनकी खुट्टी आई खड़ी इहो कुछ आखूँ चा। इन्हें हालात के पेश नज़र हुकूमत पंजाब ने CCD ने पुलिस डिपार्टमेंट ने कल ऐलान किया कि तुहाडे कोलों 15 निमार हैं जरा जरा नीगर असले रखी खड़े गैर कानूनी असला वो आके जमा करवा दो। कानूनी वेपन के ऊपर गवर्नमेंट ने यह डिसीजन किया है कि हम 15 दिन का टाइम देंगे लोगों को। हर वो शख्स जिसके पास गैर कानूनी हथियार मौजूद है 15 दिन के अंदर अंदर वो CCD के पुलिस स्टेशन में या वो मराकज जहां पे हम लिस्ट देंगे वहां पे जाएं और अपने हथियार को सरेंडर कर दें। जो शख्स अपने हथियार को सरेंडर करेगा उसके खिलाफ किसी किस्म की कानूनी कार्रवाई नहीं की जाएगी, उसको लीगल इंडेमनिटी दी जाएगी।
اور اس کے لیے لا کا ہونا ضروری ہے. وہ ہے بھی موجود ہے موجود ہے اور امینڈ نہیں کر رہے ہیں جو آلریڈی لا ہے, اور اس میں فردر امینڈمنٹ کی جا رہی ہے تاکہ جو ویپن سرنڈر کرے وہ اس یقین کے ساتھ آئے کہ اس کے خلاف کسی قسم کا لیگل ایکشن نہیں ہوگا. نمبر 1. نمبر 2, وہ ویپن جو انڈیمنٹی کا پیریڈ گزرنے کے بعد, ڈیڈ لائن کا 15 دن کے گزرنے کے بعد جن سے ویپن برآمد ہوگا ان کے خلاف قانونی ایکشن ہوگا. وہ ایکشن بڑا سخت ہوگا. سی سی ڈی اس ایکشن کو جو لیڈ کرے گی فرام دا فرنٹ, سی سی ڈی جب لیڈ کرے گی تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ کسی قسم کا فیور یا خوف کا ایلیمنٹ نہیں ہوگا, اور بلا تفریق ارریسپیکٹو کہ وہ شخص کون ہے, اس کا معاشرے میں کیا مقام ہے, وہ کتنا خطرناک انسان ہے, ویپنز کو ان کے خلاف انلیگل ویپن رکھنے کا ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. وہ ویپن جو لائسنسڈ ویپن ہے, اب اس امر کی ضرورت ہے لائسنسڈ ویپنز کو بھی ریگولیٹ کیا جائے. پنجاب کے اندر اس وقت جو فگر ہے 10 لاکھ ویپن ہے جو لائسنسڈ ویپن ہے. یہ 10 لاکھ ویپنز وہ ہیں جن کو پروونشل گورنمنٹس نے اوور دا ڈیکڈز کئی دہائیوں میں لائسنسز ایشو کیے ہیں. اس کے علاوہ وہ ویپن بھی ہیں آٹومیٹک ویپنز, نان پروہیبیٹڈ بور کے فائر آرمز جن کو فیڈرل گورنمنٹ نے لائسنسز ایشو کیے ہیں. اس کے اوپر نیسیسری لیجسلیشن کی جا رہی ہے, رولز بنائے جا رہے ہیں. ہر شخص کو اس میں دیکھا جائے گا کہ کس شخص کو لائسنس رکھنے کی اجازت ہے یا اجازت نہیں ہے. اگر جو نیا قانون بن رہا ہے اس کے مطابق اگر کوئی شخص ایسا ہے جس کو پاس لائسنس نہیں ہونا چاہیے, اس کا لائسنس کینسل کیا جائے گا, اسے ویپن لے کے اس کو ڈسٹروائے کیا جائے گا. اسی طرح تمام وہ ویپنز جو کنفسکیٹ ہوں گے اس مہم کے دوران, ان تمام ویپنز کو سی سی ڈی اس بات کو انشور کرے گی کہ وہ ویپنز کو ڈسٹروائے کیا جائے. نے واضح کیتے کہ جرا آپیں اصل آن کے سرنڈر کرے سی سارے سامنے اندے اگینسٹ کوئی قانونی کاروائی نہ کی ویسی. وہ یقین نہ لاوے, وہ تسلی نہ لاوے, ان کو قانون کچھ نہ آکسی, وہ اصلہ دے حکومت کو اپنا گھر ونجے پیا. بلا انہیں کہ جڑے لائسنس ملین لکھیں دی تعداد چن, کوئی ممنوع بور دے لائسنس ہی ہیں پہ لوگوں کے لائیں. سی سی ڈی اے بھی جانچ پڑتال کرے سی کہ کہڑے بندے کو بندوق ہونی چاہیے, کہڑے کو نہیں ہونی چاہیے. بعض بندے ایسے ہونن اکھڑ مزاج ہونن, گال گال تے چڑ پوندن, اونکنے ہتھیار ہی ہوئے پیا توڑے ہوئے لائسنس والا, وہ تو ٹھوک دے سی بے کو. انہیں دے اصل لائسنس منسوخ کر دیتے ہوئے سن, اصلہ ضبط کر کے دے سی. اچھا ایک لاجک اکثر دین لوگ یہ ڈاکو ڈکیٹ تساں انہیں ویڈیو ڈٹھے ہو سن, ادا سارے آپ جان دشمن ہیں, اساں کہیں دے دشمن کہیں سے, اساں نہ پولیس کو کشا دوں نہ کشا, اساں اصلہ چاہیے ودوں اپنے جڑے ذاتی دشمن ہیں انہیں ایک اپنے دفاع دے واسطے چاہتی ودوں. ہوں انہیں کہ بہانہ کہنا چل سی. پرانے دشمن ہیں تو قانون اجازت نہ دے سی کہ تساں 2-4 بندے ایک بے دے ماری ودے ہو, ولائی تانے ودے ہو. انہیں صلاح دیتی ہے کہ ٹھائیاں کر گنو, صلح فیصلے کر گنو, اپنے برادری دے کہیں وڈے چھوٹے کو ویچ پاک رہی, انہیں معاملے کو مکا دیو. جی تمہاری بلوچ کی بر سارے نہیں بھی جلی دی تو پیچھے ٹکٹ کٹواؤ, پاکستان کو چھوڑ دیو, نہ تو اتنا تو اساں کہنا رہا دے سوں. میں سمجھدا کہ بہت اچھا اقدام ہے. چھوار جنہیں کوئی مینٹیلٹی کا نہیں, کوئی مائنڈ لیول کا نہیں, جنہیں کو کوئی احساس کا نہیں ہوتا کہ میں ایک گولی جو مرے نہ پیا نا یہ کہیں دی جان گھن سی, یا جن دی جان گھن سی وہ کتنا اہم بندہ ہے. بس شوق دے طور دے ہوتے فائرنگ کر دے ونی ہے. اکثر شادی بیاہ دے ہوتے فائرنگ کر دیں, وہ انجھا گولیاں کئی دفعہ گھوٹ مار پوندن, کئی دفعہ کوئی مار پوندے, کئی مطلب براتی مار پوندے, نقصان تھی دن غرضے کے. یہ اصلہ ہونا ہی نہیں چاہیے کہیں کنا. جے کارگن لوگ غیر مسلح تو صرف انہیں کو نہیں کرنا جڑے لوکل لوگ ہیں, جڑے کلپریٹس ہیں, جڑے کرمنلز ہیں, جنہیں لوگوں نے ریکارڈ اچھا کہنے, اگر انہیں کو غیر مسلح نہیں کریں تو یہ بے شدہ غریب عوام کو غیر مسلح نہ کرو, نہ تو پیچھے وہ نہیں بچے دیں انہیں کو. وہ گھر پے کریں بندوق نکال کریں, جرا کو دل لگ سنے, جیلے دل لگ سنے, لٹ گنسن پھٹ گنسن. اگر کرنی ہے اکراس دا بورڈ کاروائی کرو, کہیں کنے ہتھیار نہ ہوئے. جرے ویلے 2 بندے اساں ایک بے نال کوئی مطلب بحث تمیز کرنے پہ نہ مائک نے اصلہ ہو سی نہ ہوں کنے ہو سی, دھپ مک مرے سوں ایک بے کو وڈی کنو کہ سیل دا ڈوکرا مار رہے سن. اصلہ دا فائر کر کریں بندے کو کھڑے مٹی دے تلے نہ بھیج دے سن. میں یہ سجیشن ضرور دے ساں سی سی ڈی کو, پنجاب پولیس کو, کہ غیر مسلح کرنے تو ہر کہیں کو کرو. جے نہیں کرنا جڑے شریف ہیں, میں منے نہ کہ کہیں دا روح تھیا ودا ہو سی, بلے میں اے جرم دی دنیا کو چھوڑا,
ਵਾਲਾਵਾਂ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਅਗੂ ਅਸਲਾ ਦੇ ਵੀ ਸੀ ਅਮੂਮਨ ਇਹ ਡਿਠਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬੰਦੇ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਉਹਨੇ ਕੋ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜੀਵਨ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ भला वो दिल पछते होते उनके यार वो बदमाश ठीक हसे साढ़े कोल तो कोई ना आंदा असा हथियार क्या सचन हूँ छुआर छटी करे सागू धमकिया दन सागू तड़िया दन या सागू बेइज्जत करे दन खड़े इस ये सिलसिला ना चलाओ चलावने अक्रॉस दी बोर्ड चलाओ बिस्मिल्ला असा एप्रिशिएट करन ई गाल को और पजीराई करन कि अगर ये काम थी गया तो बहुत अच्छा काम है CCD के उत्ते खास कर भरोसा है पंजाब पुलिस के उत्ते भरोसा है कि जिमें टॉलरेंस कहे नहीं जुर्म के अगेंस्ट ये काम में जरा असला जब्त करने वाला इंदे जी कोई टॉलरेंस ना दिखाओ कोई वड्डा छोटा ना दिखाओ वखरी गाल कहनी वखरी गाल मुमताज तारिक दी वखरिया गाली वखरा चैनल सराइकी वसीब दे सच्चे रंग तुहाडे अपने YouTube चैनल वखरी गाल दे संग वखरी गाल को YouTube ते सब्सक्राइब करो ते नाल नोटिफिकेशन बिल ऑन करेंदे हुए आल करना ना भुलाए।